अस्सलामुअलैकुम। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं कि ज़िंदगी का राज यही है कि जहाँ रहो, जिस हाल में रहो, खुश रहो और मुतमईन रहो। माँ बाप के साथ आपका सलूक ऐसी कहानी है जो लिखते आप हैं मगर आपकी औलाद आपको पढ़कर सुनाती है। ख्वाहिशें बादशाहों को ग़ुलाम बना देती हैं मगर सब्र ग़ुलामों को बादशाह बना देता है। अपने किरदार पे डाल के पर्दा, अपने किरदार पे डाल के पर्दा, हर शख्स कह रहा है ज़माना ख़राब है। एक सोचने वाले ज़िंदा इंसान के ख़यालात में तब्दीलियाँ होती रहती हैं। नहीं बदलता तो पत्थर नहीं बदलता। ये कफ़न, ये कब्र, ये जनाज़े, रस्म शरीयत है इकबाल। ये कब्र, ये कफ़न, ये जनाज़े, रस्म शरीयत है इकबाल। मर तो इंसान तभी जाता है जब कोई याद करने वाला नहीं होता। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, याद रखो कि हमेशा आलिम कलम पर चलता है और सूफ़ी कदम पर। जिस काम को करने की ताकत ना हो इसे अपने ज़िम्मे भी ना लो। वो पत्थरों से मांगते हैं अपनी मुरादें इकबाल, वो पत्थरों से मांगते हैं अपनी मुरादें इकबाल। हम तो उनके मानने वाले हैं जिनको देख के पत्थर भी कलमा पढ़ते हैं। खुद परस्ती और नफ्स परस्ती ही दरअसल बुत परस्ती है। इसको तर्क करने से खुदा परस्ती की मंजिल शुरू होती है। आम लोगों की शदीद कमी है, आम लोगों की शदीद कमी है। हर कोई अपने आप को बहुत ख़ास समझ रहा है। दीन गरीबों से शुरू हुआ था और गरीबों में रह जाएगा। जब किसी ताकतवर को इसकी गुनाहों की सज़ा नहीं दी जाती तो वो सज़ा पूरे समाज में तकसीम हो जाती है। कुरान मजीद का मुतालिया न किया करो बल्कि इसको समझने की कोशिश किया करो। छोड़ दे तस्बीह को गिन गिन के पढ़ना इकबाल, छोड़ दे तस्बीह को गिन गिन के पढ़ना इकबाल। उससे क्या हिसाब जो बेहिसाब देता है। कौन रखेगा हमें याद इस दौरे खुदगर्जी में, कौन रखेगा हमें याद इस दौरे खुदगर्जी में। हालात ऐसे हैं कि लोगों को खुदा याद नहीं। दुआ तो दिल से मांगी जाती है ज़ुबान से नहीं इकबाल, दुआ तो दिल से मांगी जाती है ज़ुबान से नहीं इकबाल। कबूल तो उनकी भी होती है जिनकी ज़ुबान नहीं होती। अल्लामा इकबाल अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाते थे कि कव्वों और गिद्धों का रिज़्क कब्रों के नीचे है मगर शहीनों का रिज़्क आसमान की खुली फ़ज़ाओं में है। कितनी अजीब है गुनाहों की जुस्तजू इकबाल, कितनी अजीब है गुनाहों की जुस्तजू इकबाल। नमाज भी जल्दी में पढ़ते हैं फिर से गुनाह करने के लिए। वक़्त को पैदा करने वाले को वक़्त देकर देखो, वो तुम्हारा वक़्त बदल देगा। यही दर्स देता है हमें हर शाम का सूरज, यही दर्स देता है हमें हर शाम का सूरज। मगरब की तरफ जाओगे तो डूब जाओगे। इंसान की रूह की असल कैफियत गम है, खुशी एक आर्जी शय है। परिंदों की दुनिया का दरवेश हूँ मैं, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूँ मैं कि शाहीन बनाता नहीं आशियाना। तू शहीन है परवाज़ है काम तेरा, तू शहीन है परवाज़ है काम तेरा। तेरे सामने आसमान और भी है। फितरत तो कुछ यूँ भी है इंसान की, फितरत तो कुछ यूँ भी है इंसान की। बारिश ख़त्म हो जाए तो छतरी बोझ लगती है। ये मिसरा लिख दिया किस शौक़ ने महराब मस्जिद पर, ये मिसरा लिख दिया किस शौक़ ने महराब मस्जिद पर। ये नादां गिर गए सजदों में जब वक्ते क़याम आए। सोने दो अगर वो सो रहे हैं ग़ुलामी की नींद में, सोने दो अगर वो सो रहे हैं ग़ुलामी की नींद में। हो सकता है वो ख्वाब आज़ादी का देख रहे हो। न कलमा याद आता है न दिल लगता है नमाज़ों में, न कलमा याद आता है न दिल लगता है नमाज़ों में। काफिर बना दिया है मुझे इस 2 दिन की मोहब्बत में। दिल पाक नहीं तो पाक हो सकता नहीं इंसान, दिल पाक नहीं तो पाक हो सकता नहीं इंसान। वरना इब्लीस को भी आते थे वज़ू के फ़राइज़ बहुत। हकीकत हराफात में खो गई, हकीकत
خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی۔ بستر سے اٹھ کے مسجد تک نہ جا سکے اقبال، بستر سے اٹھ کر مسجد تک نہ جا سکے اقبال، خواہش رکھتے ہیں قبر سے اٹھ کے جنت میں جانے کی۔ کہاں سے تو نے اے اقبال سیکھی ہے یہ درویشی، کہاں سے تو نے اے اقبال سیکھی ہے یہ درویشی، کہ چرچا بادشاہوں میں ہے تیری بے نیازی کا۔ مطلب کے بغیر آج کل کون کس کو پوچھتا ہے، مطلب کے بغیر آج کل کون کس کو پوچھتا ہے، رخ کے بغیر تو گھر والے بھی نہیں رکھتے۔ تجھے اقبال سے الفت ہے تو تلوار اٹھا، تجھے اقبال سے الفت ہے تو تلوار اٹھا، قبر پر پھول چڑھانا تو کوئی بات نہیں۔ مجھے گرتے ہوئے پتوں نے سکھایا ہے، مجھے گرتے ہوئے پتوں نے سکھایا ہے، بوجھ بن جاؤ گے تو اپنے بھی گرا دیں گے۔ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ حاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ تمنا درد دل میں ہو تو کر خدمت فقیروں کی، تمنا درد دل میں ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ علم میں بھی سرور ہے لیکن، علم میں بھی سرور ہے لیکن، یہ وہ جنت ہے جس میں حور نہیں۔ تو اپنی خودی کو کھو چکا ہے اقبال، تو اپنی خودی کو کھو چکا ہے اقبال، کھوئی ہوئی چیز کی جستجو کر۔ منزل سے آگے بڑھ کے تو منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کے تو منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر۔ کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ، کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی رہی، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی رہی، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو، یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو بتاؤ مسلمان بھی ہو۔ نشہ پلا کے گرانا تو سبھی کو آتا ہے، نشہ پلا کے گرانا تو سبھی کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساقی۔ دیدار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئی صبح و شام پیدا کر۔ نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ ہنسی آتی ہے مجھے حسرت انسان پر، ہنسی آتی ہے مجھے حسرت انسان پر، غلطی کرتا ہے خود اور لعنت بیچتا ہے شیطان پر۔ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، عشق کے امتحان ابھی اور بھی ہیں۔ اے طائرلا ہوتی اس رزق سے موت اچھی، اے طائرلا ہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ بتوں سے تجھے امیدیں خدا سے نا امیدی، بتوں سے تجھے امیدیں خدا سے نا امیدی، بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے۔